अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग टू नई राहें। आज की शाम जरा खास है इसलिए कि पीस एग्रीमेंट यानी कि निज़ाम अदल रेगुलेशन 2009 पर दस्तखत किए जा चुके हैं। बिला आखिर एक तवील बहस और मुज़ाकरात के बाद मामलात किसी नहज पे आ ही खड़े हुए। खुशाइन पहलू ये है कि अपने मुल्क के अमन के लिए किसी ने तो वक्त के तकाज़ों को भांपा और एक समझौते की तरफ अपना कदम बढ़ाया। बहुत अरसे बाद यूं लगा कि हुकूमत ने कोई फैसला अपने जोरे बाजू पे किया है, मगर ये फैसला किस हद तक दुरुस्त है ये तो खैर वक्त ही बताएगा। एक खाम ख्याल ये भी है कि तालिबान तो पहले ही इस इलाके के बादशाह वक्त थे, बस एक कागजी कार्रवाई की जरूरत थी जो पूरी हो गई। इसलिए अमन व अमान और इंसानी हकूक के हवाले से तवक्कुआत तो खैर रहने ही दें। एक तरफ तालिबान की तरफ से अमन का दावा है और दूसरी तरफ जमहूरियत उनके नजदीक जुर्म है, तो फिर क्या एक ही रियासत में एक ही मुमलिकत में दो तरह के निजाम होंगे? आज अलग निजाम राइज करने के ख्वाहिशमंद स्वात के लोग थे, कल बुनेर के लोग होंगे, फिर फाटा के होंगे। एज वी ऑल नो साउथ वजीरिस्तान में तो क्लैशेस शुरू भी हो चुके हैं, तो फिर क्या पाकिस्तान के हर हिस्से में अलग अदालती निजाम कायम होगा? इस निजाम में औरतों के क्या हकायक हैं? अनफॉर्चुनेटली हमने किसी भी पार्लियामेंटेरियन को औरतों के हकूक के लिए, किसी भी औरत को पार्लियामेंट में कल शाम खड़े होते नहीं देखा। सोशल रेपरकशंस क्या हैं? आइए ये सब बातें पूछते हैं लाहौर से सीनियर तज्जियाकार प्रोफेसर हसन अस्करी रिजवी साहब से। हम इस्लामाबाद से ज्वाइन करेंगे तज्जियाकार खादिम हुसैन साहब, हमें पेशावर स्टूडियो से ज्वाइन करेंगे ANP के बशीर बलोर साहब और बैरिस्टर बाचा खान साहब। आप सबकी तशरीफ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। इससे पहले कि हम शुरू करें, आइए एक खसूसी रिपोर्ट देखते हैं। कौमी असम्बली की मुतफ़िका करारदाद और का स्वात मुआहदे पर दस्तखत करना बहुत से सवालात को जन्म देता है कि क्या इस तरह के मुआहदे दूसरे इलाकों में तालिबान को मजीद तक़वियत नहीं देंगे? क्या वफाक कमजोर नहीं होगी? क्या अक़लियतों के हकूक पामाल नहीं होंगे? क्या अब से सवाद का हर शहरी अपने बुनियादी हकूक का हकदार होगा और अपने मामूलात ज़िंदगी के मुताबिक आज़ाद होगा? बच्चियाँ स्कूल जाएंगी और फिर किसी औरत को सरे बाजार कोड़े नहीं मारे जाएंगे। इंसानी फलाह व बहबूद के इदारे अपने फ़राइज़ अंजाम दे सकेंगे। बेघर लोग वापस अपने घरों को होंगे। इस फैसले को हम क्या रंग दें, अपनी अपनी सोच है, मगर ये बात तो तय है कि ये एक फैसला तमाम बिगड़े हुए मामलात का हल नहीं। नई राहें के लिए आयशा फरूक, समा लाहौर। मैं जाना चाहूंगी अभी खादिम हुसैन साहब की जानिब। मुझे ये बताइए हुसैन साहब कि हमारे पास आज क्या गारंटी है कि दूसरी साइड अपनी कमिटमेंट को फुलफिल करेगी, और इसके साथ साथ ये भी बताइए कि अभी ये जो हमारी पीस डील है ये किस कॉन्टेक्स्ट में होल्ड हो रही है? आपका क्या कहना होगा? देखिए, पहले तो तीन बातें मैं अर्ज़ करता चलूँ। कुछ मुगालते हैं जो दरअसल जो इस पीस डील जो पहले भी हुए थे और अभी जो हो रहे हैं और जो होने वाले हैं उनमें चंद मुगालते होते हैं। उमूमन मुगालता नंबर 1 ये समझते हैं कि ये एक किस्म के ग्रोह को दूसरे किस्म के ग्रोहों से अलग कर सकेंगे या आइसोलेट कर सकेंगे। मसलन ये समझ रहे थे पहले भी मई 2008 में भी ये समझ रहे थे मुआहदा करके कि स्वात के तालिबान को वज़ीरिस्तान के तालिबान से या दूसरे किस्म के तालिबान से अलग कर सकेंगे, और इसी तरह ये मफरूज़ा अब भी यहीं पे कायम है कि इस किस्म के तालिबान को, स्वात के तालिबान को ये वज़ीरिस्तान के तालिबान से या बाजोड़ के तालिबान से अलग कर सकेंगे। दूसरा मुआहदा जो इस खुसूसी पीस डील के हवाले से है और बिलउमूमन सामने आता है हुकूमती हलकों की तरफ से, वो ये है कि जो निज़ाम अदल रेगुलेशन था ये वहाँ के लोगों का मुतालबा था। मुझे बताइए, अगर वहाँ के लोगों का ये मुतालबा था तो उन्होंने मौलाना फजलुल्लाह और मौलाना सूफी अहमद के कहने पे घरों के दरवाजे बंद करके वोट के दिन अपने घरों के अंदर बैठ क्यों नहीं गए? और क्या अवामी नेशनल पार्टी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मंशूर में निज़ाम अदल रेगुलेशन का मुतालबा शामिल था जिसकी वजह से उन्होंने वोट दिए? और जो तीसरा बहुत बड़ा मुगालता है ये है कि इस किस्म के इलाके मसलन मलाकन डिवीजन में और स्वात में, रियासती स्वात में पहले से शरी निज़ाम किस्म की कोई चीज़ नाफिज थी। इस तरह की कोई चीज़ मौजूद ही नहीं है तारीख में। वहाँ पे जो चीज़ थी वो है वो जो कस्टमरी लॉ, वो कस्टमरी लॉ था, वो काजी अदालतें नहीं थी जो इस निज़ाम अदल रेगुलेशन में दी गई हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये जो दो तीन मुगालते हैं ये बहुत पहले से सामने आ जानी चाहिए। एक तो ये बात। दूसरी बात जो बहुत अहम है वो ये है कि क्या इस निज़ाम अदल रेगुलेशन जो सवालात हैं बेसिकली जो वहाँ के आम लोग करते आ रहे हैं, क्या इस किस्म के जब इनका मुतालबा मान लिया गया है तो क्या वो हथियार फेंक देंगे? क्या वो अपनी तंजीम तहलील कर लेंगे? क्या वो लोगों की शिकायत पर खुद अदालत में हाजिर हो जाएंगे? क्या टूरिज्म की इंडस्ट्री बहार हो जाएगी? क्या मूसीकी सुनने और टीवी देखने की इजाजत होगी?
کیا مورل پولیسنگ بند ہو جائے گی؟ اگر یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں ہم بھی ڈھونڈ رہے ہیں، مگر یہ معاہدہ میرا خیال ہے کہ ایک عام آدمی کو ابھی بس امن سے لینا دینا ہے. اگر ایسا نہیں ہے تو میرا خیال ہے کہ یہ مزید وقت ضائع کرنا اور ریاست کو ضائع کرنے والی بات ہے. بالکل، میں یہی کہنا چاہ رہی ہوں کہ اب میں یہ سٹیپ بائی سٹیپ چلنا چاہتی ہوں کہ اگر اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس معاہدے پر عمل درآمد نہیں ہوتا تحریک طالبان پاکستان کی طرف سے، تو اس کے لیے کیا طریقہ کار واضح کیا گیا ہے ابھی کہ پابندی نہ کرنے والے فریق کو بات ماننے پر مجبور کیا جا سکے گا؟ پروفیسر صاحب، آپ نے اس حوالے سے کچھ سنا ہے؟ دیکھیے، طالبان نے تو اس ایگریمنٹ میں سائن ہی نہیں کیا ہے، کیونکہ اس ایگریمنٹ میں جو چیزیں آئی ہیں اس میں یہ بھی ہے کہ وہ ہتھیار گرائیں گے، وہ اپنی مارچ نہیں کریں گے، ٹریننگ نہیں کریں گے. لیکن یہ ایگریمنٹ تو سائن آپ نے جو ہے صوفی محمد سے کیا ہے، اور اصل جو طالبان وہاں کے ہیں ان میں سے تو کسی نے سائن نہیں کیا ہے، لہٰذا ان پہ کوئی اوبلیگیشن نہیں ہے اس معاہدے کو فالو کریں. پروفیسر صاحب، ان کی طرف سے سٹیٹمنٹس تو آ رہی ہیں کہ وہ ہتھیار ڈال دیں گے اور 100% کیا ہوتا ہے امن. جی، اگر وہ ہتھیار ڈال دیں گے تو بہت اچھی چیز ہے. اس میں بنیادی چیز جو قوت کا جو فیکٹر ہے، پاور کا جو فیکٹر، اس کو ریکگنائز کرنا ضروری ہے کہ طالبان نے اپنے آپ کو اسٹیبلش کیا ہے، اور وہ صرف ایک صوفی محمد کے لیے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے اپنی بزنس کو ختم کر دیں گے. وہ اس کا ممکن نہیں ہے. اس کا طریقہ صرف یہ ہے کہ وہ اتنا لحاظ کر سکتے ہیں کہ یہ علاقہ چھوڑ کے کسی اور جگہ جا کے وہ اپنا کاروبار شروع کر دیں گے. ایبسولوٹلی. اور میں اسی حوالے سے کنیکٹ کرنا چاہتی ہوں، ہم آپ کو ایک بہت انٹرسٹنگ میپ بھی ابھی دکھائیں گے، مگر بادشاہ صاحب میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ یہ کہتے ہیں کہ سمجھوتا ایک ایسی ڈھلوان ہے جس پر ایک قدم رکھنے کے بعد اگلا ہر قدم نیچے کی طرف ہی لے جاتا ہے، اور سوات میں ہونے والا یہ معاہدہ بھی تو امن کے لیے ہی ایک سمجھوتا ہے نا. تو پھر شاید یہ کہنا بھی غلط نہیں ہے کہ یہ سمجھوتے اب اس طرح کے ہمیں اور بھی کرنا ہوں گے. آپ کیا کہتے ہیں؟ مہر 1938 میں نیویل چیمبرلین نے ایک معاہدہ کیا تھا جس کو میونک ایگریمنٹ کہتے ہیں ہٹلر کے ساتھ، اور جب چیمبرلین واپس لندن پہنچے تو انہوں نے اعلان کیا 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے دروازے پر کہ پیس فار آور ٹائم. اور ابھی وہ اعلان کیے، میرے خیال میں اس معاہدے پر ان کے دستخط کی وہ سیاہی بھی خوش نہیں ہو گئی تھی کہ ہٹلر جو ہے وہ پولینڈ میں گھس گیا اور دوسری جنگ عظیم شروع ہو گئی. معاہدہ ٹھیک ہے، پیس بھی ٹھیک ہے، مگر پیس وداؤٹ آنر از نو پیس، اینڈ پیس آؤٹ آف اے بیرل آف اے گن وہ پیس نہیں ہے، سرنڈر ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ معاہدہ دستخط کرتے ہوئے نہ حکومت جو ہے اس وقت سنسیئر تھی، مخلص تھی، اور نہ ہے، اور نہ دوسری سائڈ طالبان جو ہیں اس معاہدے میں کوئی سنسیئرٹی ان کی ہے. جیسے پروفیسر صاحب نے فرمایا طالبان یہ نہیں ہے، یہ میں بعد میں وضاحت کروں گا، جو یہاں پر ہیں یہ طالبان نہیں ہے. افغانستان میں طالبان ہیں، یہاں پر یہ ٹولے جو ہیں جگہ جگہ پر، ان کا طالبان کے ساتھ کوئی ڈائریکٹ تعلق نہیں ہے، سمپتی ہو سکتی ہے. پروفیسر صاحب نے جیسے فرمایا اس معاہدے پر جو ہوا ہے، یہ پیس ایگریمنٹ جس کو کہتی ہیں حکومت کہتی ہے، اس پر ملا فضل اللہ نے دستخط نہیں کیے، نہ وہ اس میں شامل ہے. آپ نے ابھی تک ان کی طرف سے کوئی بیان نہیں سنا. اس وقت جو اس میں انوالو ہے وہ صوفی محمد ہے، اور صوفی محمد جہاں تک تحریک کا تعلق ہے، صوفی محمد از نان اینٹیٹی. اس وقت میں اس وقت تک پر امید ہوتا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ امن معاہدہ کچھ عرصہ تک چلے اگر مولانا جو ہے فضل اللہ اس میں پارٹی ہوتے. ہی از نو مور پارٹی، ہی نیور واز اے پارٹی. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ دونوں طرف سے، حکومت کی طرف سے اور یہ تحریک کی طرف سے، یہ معاہدہ جو ہے یہ اخلاص پر، مخلصی پر مبنی نہیں ہے، یہ وقت گین کرنا ہے. دیکھیں اس میں بنیادی چیز جو گورنمنٹ کی ہمیں نظر آتی ہے، ڈیسپریشن میں گورنمنٹ وہاں پہ کنٹرول لوز کر رہی ہے، اس کی وجہ سے انہوں نے یہ ایگریمنٹ کیا ہے، اور وہ پراپ اپ کیا ہے صوفی محمد کو، یہ سمجھتے ہوئے کہ وہ پریشر ڈال کے اس کو جو مولوی فضل اللہ ہے اور یا جو وہاں اپنے آپ کو طالبان کہتے ہیں ان کو پش بیک کرے گا. یہ ممکن نہیں ہے، اور صوفی محمد کا جو ڈومین ہے وہ اتنا لمیٹڈ ہے کہ وہ حکومت کا سہارا لے تب بھی وہ کامیاب نہیں ہو سکتا.